हेलो एंड वेलकम। आज हम डिस्कस करेंगे एक और टॉपिक जिसका नाम है कम्युनलिज्म। जो कम्युनलिज्म है ये पीजी थर्ड सेमेस्टर के सिलेबस में भी है और जो जिस जेके बोस ट्वेल्थ का सिलेबस है उसके सिलेबस में भी है, दैट इज़ जो सोशोलॉजी का सिलेबस है वहाँ पे भी ये टॉपिक हम देखते हैं। अगर हम कम्युनलिज्म की बात करें, कम्युनलिज्म पहली बात यह है कि इट इज़ वन ऑफ द चैलेंज टुवर्ड्स नेशनल इंटीग्रेशन, क्योंकि कम्युनलिज्म की बेस एक रिलीजन पे बनती है। ये लिंक होता है रिलीजन पे, एग्रेसिव पॉलिटिकल आइडियोलॉजी होती है जिसकी बेस या लिंकेज, जिसकी लिंक जो रिलीजन के साथ होती है। ठीक है, रिलीजन यहाँ पे प्राइमरी फैक्टर जिसको हम कहते हैं कि जिसकी बेस रिलीजन पे बनती है, वो एक ऐसी एग्रेसिव पॉलिटिकल आइडियोलॉजी क्रिएट करे सोसाइटी में, तो वहाँ पे कम्युनलिज्म का कंसेप्ट पैदा हो जाता है। अब जो ये कम्युनलिज्म है, मैंने पहले ही बोला कि इट इज़ वन ऑफ द चैलेंज टुवर्ड्स द नेशनल इंटीग्रेशन, क्योंकि सोसाइटी में, कंट्री में बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं। ठीक है, बहुत सारे चैलेंजेस, क्योंकि ये चैलेंजेस कहाँ कहाँ पे होते हैं। चैलेंजेस जब हम देखते हैं कि सोसाइटी के चैलेंजेस जो होते हैं, ठीक है, प्रॉब्लम जो होती है, ये किस सोसाइटी में होती है। ये एक हेटेरोजेनस सोसाइटी में होती है। ठीक है, जब सोसाइटी हेटेरोजेनस हो, ठीक है, जब होमोजेनस सोसाइटी ना हो, अगर होमोजेनस सोसाइटी होती तो उसमें ये चैलेंजेस नहीं होते, क्योंकि लोग मतलब सेम होते हैं, लोगों की लैंग्वेज सेम होती है, लोगों का खाना पीना सेम होता है, लोगों का रहन सहन सेम होता है, लोगों की लैंग्वेज सेम होती है, रिलीजन सेम होता है, रीजन सेम होता है। लेकिन ये प्रॉब्लम एक हेटेरोजेनस सोसाइटी में पैदा होगी, क्योंकि हेटेरोजेनस सोसाइटी में किस किस्म के लोग रहते हैं। ठीक है, यहाँ पे लोग रहते हैं, कौन से लोग रहते हैं, मल्टी रिलीजियस लोग रहते हैं, बहुत सारे रिलीजियस फॉलोअर्स रहते हैं एक ही कंट्री में। ठीक है, बहुत सारे लैंग्वेज स्पीकिंग होते हैं। ठीक है, बहुत सारे कास्ट के ग्रुप्स होते हैं। ठीक है, एक ही कंट्री में रहते हैं, तो दैट मीन्स यहाँ पे प्लूरलिटीज़ है। ठीक है, प्लूरलिटीज़ है, लोग प्लूरल है, सोसाइटी प्लूरल है। ठीक है, कंट्री प्लूरल है, तो काफ़ी चांसेस है कि यहाँ पे ये जो वननेस ऑफ द नेशन, इंटीग्रेशन ऑफ द नेशन, यूनिटी ऑफ द नेशन खतरे में आ सकती है। ठीक है, क्योंकि लोग डिफरेंट कन्फ्लिक्ट्स, डिफरेंट टेंशंस, राइट्स, डिस्टर्बेंसेस, काफ़ी चांसेस है ऐसी सोसाइटी में। जब हम सोसाइटी में देखते हैं कि बहुत सारे मतलब किस्म के लोग रहते हैं, जहाँ पे डाइवर्सिटीज़ हो, जहाँ पे डाइवर्सिफिकेशंस हो, वहाँ पे क्या कहते हैं, बहुत सारे चैलेंज का सामना है। कम्युनलिज्म भी एक ऐसा चैलेंज है, एक ऐसी प्रॉब्लम है जो सोसाइटी के इंटीग्रेशन, नेशन के इंटीग्रेशन के लिए काफ़ी खतरामंद साबित हो सकता है। सो ये जो कम्युनलिज्म है, ये वो बिलीफ है जिस पे हम देखते हैं कि सुपीरियरिटी ऑफ वन इज रिलीजन और अदर। हम अपने रिलीजियस, जो भी रिलीजियस ग्रुप होता है सोसाइटी में, कोशिश करता है कि मेरा ही रिलीजन, उसका यही बिलीफ होता है कि मेरा ही रिलीजन सबसे आगे सुपीरियर है। हिंदूज कहेंगे कि मेरा ही रिलीजन, हिंदुइज्म ही सुपीरियर है, मुस्लिम्स कहेंगे मुस्लिम ही सुपीरियर है, क्रिश्चियंस कहेंगे मुस्लिम क्या कहते हैं इसको, क्रिश्चियनिटी सुपीरियर है। सो ऐसा बिलीफ क्रिएट हो जाना सोसाइटी के लोगों में कि जब वो अपने आप को सुपीरियर ठहराएंगे और आधा रिलीजन। ठीक है, और यहाँ पे ऐसा बिलीफ सिस्टम क्रिएट हो जाएगा कि जहाँ पे एक ग्रुप को लगता है कि दो रिलीजन्स कांट एग्जिस्ट टुगेदर, टू रिलीजन्स कांट एग्जिस्ट टुगेदर। अगर चलना चाहे मेरा ही रिलीजन आगे कंटिन्यू होना चाहिए। अगर हम इस कम्युनलिज्म की बात करें, इट्स वेरी मच एविडेंट इन इंडिया। काफ़ी इसको दिखते हैं हम, इंडिया में काफ़ी देखते हैं। ठीक है, इंडिया में रिलीजन को हम, इस कम्युनलिज्म जो है इंडिया में काफ़ी हम देखते हैं। सो इसका मतलब ये है कि कम्युनलिज्म एक चैलेंज है, कम्युनलिज्म एक प्रॉब्लम है। ये सोसाइटी की इंटीग्रेशन, यूनिटी और जिसको हम कहते हैं कि सॉलिडेरिटी नेशन की, यहाँ पे इस कम्युनलिज्म से काफ़ी खतरा है। अब इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या निकलेंगे हमारी सोसाइटी में, कौन कौन से कॉन्सिक्वेंसेस हमारी कंट्री में क्या हमें देखने को मिलेगा, क्या नतीजा निकलेगा जब सोसाइटी रिलीजन बेस्ड क्या होगी, एक दूसरे से बढ़ेगी। पहली बात यह है कि हम फ्रेगमेंट्स में तकसीम हो जाएंगे।
تو جب سوسائٹی کمیونلسٹ بنے گی، سوسائٹی میں کمیونلزم پیدا ہوگا، تو سوسائٹی میں کیا ایک آج پہلی بات یہ ہے کہ فریگمنٹس میں تقسیم ہو جائے گی اور دا کمیونل لائنس، ٹھیک ہے، یہ سوسائٹی کو فریگمنٹس میں تقسیم کرے گی، ٹھیک ہے. اور جو پولیٹیکل لیڈرس ہیں، نیکسٹ کانسیکوینسز وہ اس ریلیجن کو استعمال کریں گے اپنے کیا میکسیمم ووٹ گین کے لیے، میکسیمم پولیٹیکل کیا کہتے ہیں اس کو، جو ان کے گین کے لیے وہ اس ریلیجن کو کیا کریں گے، استعمال کریں گے، یوز کریں گے اپنے آپ کو پاور میں آنے کے لیے، اپنی پاور کا کیا کہتے ہیں اس کو آگے چلانے کے لیے اس ریلیجن کا فائدہ اٹھائیں گے، ٹھیک ہے. جب ہم لوگ ایک دوسرے جب ہم لوگ ریلیجس میں بٹیں گے، ریلیجن جب کنٹری میں، نیشن میں بہت سارے ریلیجن اپنے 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 ریلیجنس کو سپیریئر ٹھہرائیں گے، ایک دوسرے ریلیجس کے گروپ کے ساتھ لڑایا کریں گے، جھگڑا ہو جائیں گے، کانفلکٹس ہو جائیں گے، تو پولیٹیکل لیڈرس اس چیز کو فائدہ اٹھائیں گے، جس سے فردر سوسائٹی کیا ڈویژنز میں تقسیم ہوگی، ہندوز الگ، مسلمز الگ، کرسچنز الگ، سکھس الگ، اور ان کے جو لیڈرس ہیں، مسلم لیڈر مسلم کو زیادہ یہ کرے گا، استعمال کرے گا، ہندوز کو زیادہ استعمال کرے گا اپنے ووٹ بینک کے لیے، اپنے ووٹنگ کے لیے، وہ اپنے اور اپنے اوورل پاور کے لیے وہ اس کو استعمال کریں گے، ٹھیک ہے. نیکسٹ اگر ہم دیکھیں، جب ہم کمیونلزم کو دیکھیں، کمیونلزم میں جو ایک demands of one religion are totally opposite to demands of the other religion. That means ایک ریلیجن کہے گا میرا ہی ریلیجن آگے چلنا چاہے، دوسرا کہے گا میرا ہی چلنا چاہے، ایک کہے گا میرا ہی سپیریئر ہے، دوسرا میرا ہی سپیریئر ہے. تو یہاں پہ چانسز ہے کانفلکٹس کا، یہاں پہ چانسز ہے وائلنس کا، یہاں پہ چانسز ہے رائٹس کا، یہاں پہ چانسز ہے ڈسٹربنس کا among the different followers of the religious group. آپ کو پتہ ہی ہے کہ ریلیجس بیسڈ کتنے ریلیجس رائٹ اسٹارٹ ہو گئے، ٹھیک ہے. 1984 میں سکھ وائلنس ہوا ہے، سکھ مسیکر ہوا ہے، بہت ساری کیا کہتے ہیں اس کو، it has been said that at least 8,000 Sikhs have been killed when at that time جو اندرا گاندھی کا گارڈ تھا وہ سکھ ہی گارڈ تھا، اس کو مطلب قتل کیا گیا اندرا گاندھی کو. تو بعد میں کیا کہا، بعد میں دہلی میں تقریباً 8,000 سکھس کو مارا گیا ہے. تو اس ٹائم کے جو راجیو گاندھی تھے، دین پرائم منسٹر آف انڈیا، اس سے کہا گیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے کہ آپ اتنے سکھس کو کیوں نہیں روک رہے ہیں کہ ان کا قتل جو ہو رہا ہے کہ رائٹس ہو گئے. تو ان کا کہنا تھا کہ کافی مشہور ہو گیا اس کا یہ کہنا کہ قول کہ when a big tree falls earth shakes. when a big tree falls، یہ راجیو گاندھی نے اس ٹائم کہا کہ when a big tree falls earth shakes، جب بڑا درخت گرتا ہے تو زمین ہلتی ہے. اصل میں اس کا مقصد یہ تھا کہ ایک بہت بڑی ہستی کو مارا گیا ہے تو زمین ہلے گی ہی، سکھس کو مارنا جواز ہے. دیٹ مینس ہی جسٹیفائز دس وائلنس. سو کمیونلزم میں وائلنس کا ہونا یقینی ہے، ٹینشن، رائٹس، یہ زیادہ یہ وہاں پہ بالکل چانس ہے. اس کے بعد جو کمیونلزم ہے، جب ہم کمیونل لائنز پہ بیٹھیں گے تو سوسائٹی میں میل ملاپ نہیں ہوگا. اٹ از اے تھریٹ ٹو ہارمونی، پروگریس اینڈ ڈیولپمنٹ. ہم ایک دوسرے کے کیا کہتے ہیں اس کو گروپس میں پھٹیں گے، ڈفرینٹ ریلیجس گروپس اپنے اپنے ریلیجن کو زیادہ ترجیح دیں گے تو سوسائٹی کنٹری ترقی نہیں کرے گی، پروگریس نہیں کرے گی، ہارمونی نہیں ہوگی ایسی سوسائٹی میں، ٹھیک ہے. جب کنفلکٹس ہوں گے، وائلنس ہوں گے، ٹینشنس ہوں گے، فتنے فساد ریلیجن بنیاد پہ ہوں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سوسائٹی کیا ہوگی، سوسائٹی میں ڈیولپمنٹ، میل ملاپ، ہارمونی، امن یہ نہیں رہے گا، ٹھیک ہے. اٹ از آلسو اے سیویئر تھریٹ ٹو دا سیکولر اسپرٹ آف اے کنٹری. کیونکہ سیکولر اسپرٹ وہ ہوتا ہے ایک کنٹری کا، یا سیکولرزم وہ ہے کہ جہاں پہ ہم ہر ایک ریلیجس کو ایکول ٹھہرائیں گے. لیکن کمیونلزم ٹوٹلی اپوزٹ ہے سیکولرزم. کمیونلزم میں ہم ایک دوسرے ریلیجن کو ایکول نہیں ٹھہراتے ہیں،
ہم ہمیشہ چاہتے ہیں کہ ہمارا ریلیجن آگے چلنا چاہے، اسی میں ہمارے ریلیجس کے گروپ ممبرس وہی آگے ہونے چاہے، وہی آگے چلنے چاہے، انہی کو ہر ایک انٹرسٹ ملنا چاہے، پولیٹیکل سوشل اکنامک انٹرسٹ انہی کو ملنے چاہے. تو نیچرلی جب ایسے ذہن ہم رکھیں گے، ایسا بلیف رکھیں گے، تو دوسروں کا ہم نہیں سوچیں گے، ادر انٹرسٹ آف دا ریلیجس گروپس ہم نہیں سوچیں گے، کوشش کریں گے ہمارا ہی ریلیجن آگے چلنا چاہے، یہی پروپاگیٹ ہونا چاہے، یہی سب سے سپیریئر ریلیجن ہے، دوسرا انفیریئر ہے. تو یہاں پہ اٹ از اگینسٹ سیکولر اسپرٹ آف اے کنٹری. ٹھیک ہے، سیکولرزم میں ہم ہر ایک ریلیجن کو ایکول ٹھہراتے ہیں، لیکن کمیونلزم میں ہر ایک ریلیجن کو نہیں ٹھہراتے ہیں، ہر ایک ریلیجن ایکول فوٹنگ پہ نہیں آتا ہے، وہاں پہ سپیریئر اور انفیریئر کا مسئلہ بنتا ہے. آئی ہوپ یہاں تک آپ کو سمجھ آیا ہوگا یہ کمیونلزم. سو ڈو شیئر، کامنٹ، لائک اینڈ سبسکرائب. تھینک یو.